बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन। जमात शीशम की आज हम तर्जुमा कुरान की बुक स्टार्ट करने लगे हैं। तो सबसे पहले जो हम सूरत पढ़ेंगे उसका नाम है सूरतुल फातिहा। इसकी ये सारी एक्सरसाइज आपके साथ शेयर की जाएगी और इंपॉर्टेंट जो चीज़ें एग्जाम से रिलेटेड वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इस लेसन का थोड़ा सा खुलासा आपके साथ में शेयर कर लूँ। सूरतुल फातिहा तिलावत के अतबार से पहली कुरान मजीद की सूरत है। इस सूरत के कई नाम हैं, इसका सबसे मशहूर नाम सूरतुल फातिहा है। सूरतुल फातिहा का एक नाम सबा मसानी है, यानी वो 7 आयात जो बार बार पढ़ी जाती हैं। इस सूरत का एक नाम सूरतुल सलात भी है क्योंकि इसकी हर नमाज में तिलावत की जाती है। इसका एक नाम सूरतुल मुनाजात है क्योंकि इस सूरत में दुआ मांगने का तरीका सिखाया गया है। सूरतुल फातिहा का एक नाम सूरतुल शिफा भी है क्योंकि इसको पढ़कर दम करने से मरीज़ तंदुरुस्त हो जाता है। हदीस में भी है कि सूरतुल फातिहा जैसी कोई सूरत ना तो तौरात में है, ना इंजील में, ना ज़बूर में और ना ही कुरान मजीद में उतरी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो ऐसे नूर दिए गए जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी को नहीं दिए गए, यानी सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयत। सूरतुल फातिहा का मरकज़ी ख्याल दुआ मांगने के तरीके की तालीम है। इस सूरत में बंदा अल्लाह ताला की तारीफ़ और शुक्र अदा करता है, अपनी बंदगी का इजहार करता है और फिर अल्लाह ताला से हदायत पर इस्तकामत की दुआ मांगता है। सूरतुल फातिहा में अल्लाह ताला से सिरातुल मुस्तकीम यानी सीधे रास्ते पर चलने की दुआ मांगी जाती है। सिरातुल मुस्तकीम उन लोगों का रास्ता है जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम फरमाया और पूरा कुरान मजीद सिरातुल मुस्तकीम की तफसीर है। ये आपके साथ मैंने थोड़ी सी रीडिंग भी शेयर कर दी और खुलासा भी है। सबसे ज़्यादा फजीलत वाली सूरत सूरतुल फातिहा कुरान मजीद की सबसे ज़्यादा फजीलत वाली सूरत है क्योंकि इसकी फजीलत खुद कुरान मजीद में बयान हुई है। इरशाद बारी ताला है और यकीनन हमने आपको अता फरमाई बार बार दोहराई जाने वाली 7 आयत और अजमत वाला कुरान। सूरतुल फातिहा का तर्जमा भी आपके साथ में शेयर कर देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, रब्बिल आलमीन जो तमाम जहानों का रब है। अर्रहमान रहीम वो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। मालिक यौमिद्दीन वो बदले के दिन का मालिक है। इय्याका नाबुदु ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्ताईन और हम तुझसे ही सिर्फ मदद मांगते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम हमें सीधे रास्ते पर चला। सिरातल लज़ीना उन लोगों का रास्ता अनअमता अलैहिम जिन पर तूने इनाम फरमाया, गैरिल मगदूबी अलैहिम ना वो जिन पर गज़ब हुआ, वलद्दॉलीन और ना वो जो गुमराह हुए। डियर स्टूडेंट्स, एक नोट है जो आपके साथ मैंने शेयर करना है। जमात शीशम के इम्तहानात में सूरतुल फातिहा के बामुहावरा तर्जमा, मुंतखब ज़हीर अल्फाज के मानी और तारफ़ी मतन सबक से कसीरुल इंतहाबी, मुख्तसर जवाबी और तफसीली सवाल पर मबनी इम्तहान लिया जाएगा। नोट के बारे में बताने का मकसद सिर्फ ये है कि जितनी भी सूरतें हैं ये इसी तरह आपके पेपर में ये सारी चीज़ें आएंगी। बामुहावरा तर्जमा होगा, ज़हीर अल्फाज भी होंगे और जो एक्सरसाइज में सवालात हैं तफसीली और मुख्तसर वो भी होंगे। ये नहीं, ये चीज़ें सारी इसी तरह आपके पेपर्स में आएंगी। तो आपने इनको अच्छे से याद करना है। जैसे आपके साथ में अभी ज़हीरा कुरानी अल्फाज हैं वो शेयर करूँगी तो वो अभी आपने याद करनी है। आयात दी जाएंगी उनका तर्जमा भी आपने करना है। सबसे पहले अल्फाज मानी आपके साथ में शेयर करती हूँ, उनको गौर से पढ़ लीजिएगा, साथ साथ दोहराइएगा ताकि आपको याद हो जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब है तमाम तारीफ़ें, अर्रहमान का मतलब है बड़ा मेहरबान, ईया का मतलब है सिर्फ तेरी ही, नस्ताइन का मतलब है हम मदद मांगते हैं, सिरात का मतलब है रास्ता, अल्लाह जीना उन लोगों का, अलैहिम उन पर, आलमीन का मतलब है सारे जहानों का, अर्रहमान का मतलब है निहायत रहम फरमाने वाला, नाबुदू का मतलब है हम तेरी इबादत करते हैं। उसके बाद इहदिना का मतलब है हमें सीधा रास्ता दिखा, अलमुस्तकीम कहते हैं सीधा, और अनम तक मतलब है तूने इनाम फरमाया। अब एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं जिसमें सबसे पहला सवाल है कि दुरुस्त जवाब की निशानदेही करें। एमसीक्यूज नंबर 1 है सूरतुल फातिहा का दूसरा नाम है। इसका आंसर आप लगाएंगे ऑप्शन नंबर 2 सबआ मसानी पर। उसके बाद नेक्स्ट एमसीक्यूज है सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयात को करार दिया गया है 2 नूर, 2 खजाने, 2 सितारे, 2 चिराग। तो इसका सही आंसर होगा 2 नूर। उसके बाद एमसीक्यूज नंबर 3 है सूरतुल फातिहा की आयात की तादाद है 4, 5, 6, 7। तो इसका सही आंसर होगा 7। कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत है सूरतुल फातिहा, सूरतुल नस्र, सूरतुल लहब, सूरतुल फील। तो इसका सही आंसर होगा सूरतुल फातिहा। आखिरी एमसीक्यूज है दुआ मांगने का तरीका सिखाया गया है सूरतुल फातिहा में, सूरतुल फल्क में, सूरतुल नस्र में, सूरतुल इखलास में। तो इसका सही आंसर है सूरतुल फातिहा में। सवाल नंबर 2 है मुख्तसर जवाब दीजिए। उनमें सवाल नंबर 1 है सूरतुल फातिहा की एक फजीलत तहरीर करें। तो इसका आंसर नोट कर लें। सूरतुल फातिहा कुरान मजीद की सबसे ज़्यादा फजीलत वाली सूरत है क्योंकि इसकी फजीलत खुद कुरान मजीद में बयान हुई है। इरशाद बारी ताला है, तर्जमा आपने ये अरबी नहीं लिखनी, आपने सिर्फ तर्जमा लिखना है।
اور یقیناً ہم نے آپ کو عطا فرمائی ہے بار بار دہرائے جانے والی 7 آیات اور عظمت والا قرآن۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے سورۃ الفاتحہ کا مرکزی خیال کیا ہے، تو اس کا آنسر نوٹ کر لیں۔ سورۃ الفاتحہ کا مرکزی خیال دعا مانگنے کے طریقے کی تعلیم ہے۔ سوال نمبر 3 ہے سبع مثانی کا کیا معنی ہے، تو اس کا آنسر ہے سورۃ الفاتحہ کا ایک نام سبع مثانی ہے، یعنی وہ 7 آیات جو بار بار پڑھی جاتی ہیں۔ یہاں تک آپ نے اس کا آنسر لگانا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 4 ہے اللہ تعالیٰ کن لوگوں پر انعام فرماتے ہیں، تو اس کا آنسر ہے کوشچن کے اندر ہی آنسر بنائے گئے ہیں، بس تھوڑا سا آپ نے ایڈ کرنا ہے، آپ نے لکھنا ہے اللہ تعالیٰ صراط مستقیم پر چلنے والے، پھر جو کوشچن لکھا ہوگا یعنی لوگوں پر انعام فرماتے ہیں وہ سارا آپ نے لکھ دینا ہے، یعنی آپ نے لکھنا ہے اللہ تعالیٰ صراط مستقیم پر چلنے والے لوگوں پر انعام فرماتے ہیں۔ کوشچن کے اندر تھوڑا سا آپ ایڈ کریں، باقی سارا کوشچن ایز اٹ ہی آپ نے لکھ دینا ہے۔ سوال نمبر 5 ہے قرآن مجید کی سب سے زیادہ فضیلت والی سورت کون سی ہے، تو آپ نے صرف کون کٹ کے آگے لکھ دینا ہے سورۃ الفاتحہ ہے۔ کون سی کو کٹ کے لکھیں گے، قرآن مجید کی سب سے زیادہ فضیلت والی سورت کون سی ہے کو کٹ کے لکھیں گے سورۃ الفاتحہ ہے۔ اس طرح آپ کے جو ہے شارٹ کوشچن وہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں قرآنی الفاظ کے ترجمے کی طرف۔ سب سے پہلا الفاظ ہے الحمد، اس کے بعد ہے ایاکا، اس کے بعد ہے اہدنا، الرحمن، نستعین اور المستقیم۔ یہ پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں لیکن میں آپ کو دوبارہ بتا دیتی ہوں، آپ کو ہم اس کو دوبارہ ریپیٹ کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں اچھے سے یاد ہو جائے۔ الحمد کا مطلب ہے تمام تعریفیں، الرحمن کا مطلب ہے بڑا مہربان، ایاک کا مطلب ہے صرف تیری ہی، نستعین کا مطلب ہے ہم مدد مانگتے ہیں، اہدنا کا مطلب ہے ہمیں ہدایت عطا فرما، اور المستقیم کا مطلب ہے سیدھا۔ سوال نمبر 4 ہے درج ذیل قرآنی آیات کا با محاورہ ترجمہ لکھے۔ سب سے پہلی آیت ہے الحمدللہ رب العالمین، تو اس کا ترجمہ آپ یہاں سے لکھیں گے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ اس کے بعد دوسری آیت ہے الرحمن الرحیم، تو اس کا ترجمہ آپ لکھیں گے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ تیسری آیت ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اس کا ترجمہ ہے اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم صرف تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ آخری آیت ہے اہدنا الصراط المستقیم، اس کا ترجمہ ہے ہمیں سیدھے رستے پر چلا۔ سوال نمبر 5 ہے تفصیلی جواب دیجئے۔ اس میں سوال نمبر 1 ہے سورۃ الفاتحہ کے مختلف نام تحریر کرے۔ یہ امپورٹنٹ کوشچن ہے، یہ آپ نے ضرور یاد رکھنا ہے، اس کے آگے آپ امپورٹنٹ لکھ لیں۔ آنسر میں شارٹ آپ کو لگواؤں گی تاکہ آپ کو آسانی ہو یاد کرنے میں بھی اور لکھنے میں۔ آپ نے لکھنا ہے سورۃ الفاتحہ قرآن مجید کی پہلی سورت ہے، اس سورت کے کئی نام ہیں۔ سورۃ الفاتحہ کا ایک نام سبع مثانی ہے، یعنی وہ 7 آیات جو بار بار پڑھی جاتی ہیں۔ اس سورت کا ایک نام سورۃ الصلاۃ ہے کیونکہ اس کی ہر نماز میں تلاوت کی جاتی ہے۔ اس کا ایک نام سورۃ المناجات ہے کیونکہ اس سورت میں دعا مانگنے کا طریقہ سکھایا گیا ہے۔ سورۃ الفاتحہ کا ایک نام سورۃ الشفا بھی ہے کیونکہ اس کو پڑھ کر دم کرنے سے مریض تندرست ہو جاتا ہے۔ یہاں تک اس کا آنسر آپ نے لگا لینا ہے۔ دوسرا سوال ہے سورۃ الفاتحہ کے مضامین تحریر کیجیے۔ یہ کوشچن بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اس کے آگے بھی آپ نے امپورٹنٹ لکھنا ہے، یہ کافی دفعہ ریپیٹ ہو چکا ہے۔ اس کا آنسر ہے اس صورت میں بندہ اللہ تعالیٰ کی تعریف اور شکر ادا کرتا ہے، اپنی بندگی کا اظہار کرتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ سے ہدایت پر استقامت کی دعا مانگتا ہے۔ سورۃ الفاتحہ میں اللہ تعالیٰ سے صراط مستقیم یعنی سیدھے رستے پر چلنے کی دعا مانگی جاتی ہے۔ صراط مستقیم ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا ہے۔ پورا قرآن مجید صراط مستقیم کی تفسیر ہے۔ یہاں تک بھی آپ اس کا آنسر لکھ لیں تب بھی ٹھیک ہے، اور اگر لاسٹ تک آپ لکھنا چاہیں تب بھی آنسر ٹھیک ہے، لیکن آنسر کوشچن کے مطابق ہی آپ نے دینا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کی ہماری سورۃ الفاتحہ وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔